नाज़रीन, मुक़द्दस मकामात की बंदिश का आज तीसरा रोज़ है। मताफ जुज़वी तौर पर खोल दिया गया, खाना काबा तक रसाई बंद है, हतीम, हजर अस्वद और मकाम इब्राहीम भी बंद है। मुल्तज़िम और रुकन यमानी भी आज़मीन की पहुँच से दूर हैं। इसी पर बात करते हैं। जस्टिस रिटायर्ड नज़ीर अहमद गाजी साहब ने हमें ज्वाइन किया है। सर, आपके वक्त का बहुत शुक्रिया। 3 दिन हो गए। मक्का मुकरमा की इंतज़ामिया का मौक़िफ़ ये है कि हमने हिफाजती इक़दामात के पेश नज़र ऐसा किया और इस्लाम इस बात की इजाज़त देता है। आप बेहतर समझते हैं, आपकी नज़र काफ़ी गहरी है इस्लाम पर। आपकी नज़र में ये कैसा इक़दाम है? देखिए जी, ये मकाम मैं पहले भी अर्ज कर चुका हूँ, ये मकाम शिफा है। ये जो है ये शहर शिफा है। मक्का और मदीना दोनों शहर शिफा हैं और यहाँ पर रुकन यमानी है जिसकी बरक़ात है, हजर अस्वद है जो लोगों के गुनाहों को अपने अंदर ले लेता है। वो उनके गुनाहों को जो है अपने अंदर ले लेता है, चूस लेता है, इसलिए उसका काला रंग हो गया और वहाँ से बरक़ात मिलती है। मिज़ाब रहमत है वहाँ पे। काबतुल्लाह का दरवाज़ा मुल्तज़म जहाँ जाके लोग दुआएं करते हैं, रोते हैं। हतीम है, मुताफ है, मकाम इब्राहीम। यहाँ की बरक़ात जो है वो तो बीमारियों को ख़त्म करती हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हुकूमत थी मक्का मदीना पे। उस दौर में शदीद सैलाब आया और जो था वो बंद, लोगों का ख्याल था कि अब तवाफ बंद हो जाएगा। सैयदना अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर ने फरमाया कि मैं तैर के तवाफ करूंगा, तवाफ एक लम्हा के लिए बंद नहीं होना चाहिए, अल्लाह की रहमतें बंद हो जाएंगी। और वहां पर उस वक्त सांपों ने, परिंदों ने तवाफ शुरू कर दिया था काबतुल्लाह का। फिर एक खास बात यह है कि काबतुल्लाह का तवाफ जो है, अंबियाए किराम वहां पे आते हैं और वो मुताफ में आके तवाफ करते हैं काबतुल्लाह का। रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया, जब आप गए हज्जतुल विदा के मौका पर, आपने फरमाया मैं इस वक्त मूसा अलैहिस्सलाम को तलबी पढ़ते हुए देख रहा हूँ, लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक ला शरीका लक लब्बैक। हजरत मूसा को दीगर अंबियाए किराम वहाँ पे तशरीफ लाते हैं। अल्लाह ने उनको ताकत कुव्वत दी है, अख्तियार दिया होता है। अंबियाए किराम जब वहाँ पे आदमी तवाफ करेगा, काबतुल्लाह के करीब जाएगा, 120 रहमतें वहाँ पे नाजिल हो रही हैं। हर लम्हा वहाँ पे अनवार नाजिल हो रहे हैं। वो अनवार जब मिलेंगे तो शिफा होगी। सिर्फ वहाँ को नहीं, पूरी दुनिया को शिफा मिलेगी। वहाँ से रोकना जो है, इसका इतना ज्यादा नुकसान होगा क्योंकि जो लोग इस तरह के फतवे दे रहे हैं हुकूमतों के कहने पे, उनको नहीं पता, नादान है कि स्पिरिचुअल वर्ल्ड से वो नावाकिफ है, रूहानियत की दुनिया से नावाकिफ है। इस वक्त दुनिया को जरूरत है कि वो काबतुल्लाह में जाए, अल्लाह के घर पे जाके इस्तिगफार करे, तौबा करे, इज्तिमाई तौबा करे। वहां भी जो लोग हैं और यहाँ भी, ये जो बंद करना है, काबा से दूर करना है, मैं बार बार कह रहा हूँ, ये एक बैनुल-अक़वामी साजिश है। जो लोग दीन के दुश्मन हैं, जो लोग इस्लाम के दुश्मन हैं, उनको पता है कि जब तक मक्का और मदीना, ये जो मराकज़ मोहब्बत है, ये जो काबा दिल है, इनसे मुसलमानों को दूर करेंगे तो मुसलमानों की पावर ऑफ एग्जिस्टेंस और पावर ऑफ रेजिस्टेंस कम हो जाएगी। ये जो बरक़ात मिलती है काबतुल्लाह से, उससे शिफा मिलती है। ये दारू शिफा है। आबे ज़मज़म पिएंगे, दुनिया भर की बीमारियां दूर हो जाएंगी। अगर तजर्बा करना है तो मेरे कहने पे तजर्बा कर लें, सारी दुनिया में फ्री कर दें आबे ज़मज़म और पूरी दुनिया को सप्लाई करें। चाहे सब लोग, कोरोना के मरीज भी जो है वो आबे ज़मज़म पिए, वो कैसे जो है अल्लाह ताला उनको शिफा अता फरमाता है। और जो खाके शिफा है मदीना मुनव्वरा की, वो उस हुकूमत को कहें खोल दे, वहां जो पक्की सड़कें बना दी हैं, गलाजत फेंक दी, उसको हटाएं और आबे शिफा लोग अपने जिस्मों पे मले। मैं कसम खा के कहता हूँ, अल्लाह ताला के भरोसे पे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तसद्दुक, उनको शिफा होगी कोरोना के मरीजों को। फिर जो आबे शिफा है, वो जो कुआं है शिफा का, वहां से पानी, फिर जो बेर अली है वहां से पानी लें। रहमत कौनैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन कुओं से पानी पिया था, वो पानी दुनिया में इस्तेमाल करें। आप देखें किस तरह शिफा होती है मरीजों को। ये काबतुल्लाह के इर्द गिर्द ये मुताफ को बंद करना और वहां थोड़ी सी जगह छोड़ी और लोगों को जाने नहीं दे रहे। ये देख रहे हैं, मैं सामने देख रहा हूँ, ये चंद लोग सिर्फ वहां पे नजर आ रहे हैं। आपको पता है काबतुल्लाह का तवाफ कितने लोग करते हैं? आपका यकीन ही अल्लाह ताला से उठ गया है। इकबाल तो कहता है, खुदाए लम यजल का दस्ते कुदरत तू, जुबान तू है, यकीन पैदा करे गाफिल के मगलूबे गुमा तू है, परे है चरखे नीली फाम से मंजिल मुसलमा की, सितारे जिसकी गर्दे राह हो वो कारवां तू है। ये शिफा के शहर हैं दोनों, मक्का और मदीना, और सबसे ज्यादा जो अनवारात हैं वो वहां पे होते हैं जहां पे अल्लाह ताला का जो नूर है वो किसी को नसीब हो जाए। और फिर अंबिया वहां पे कर रहे होते हैं तवाफ, औलियाए उम्मत कर रहे होते हैं तवाफ। उनकी वजह से अल्लाह ताला, उनकी बरकत की वजह से इनको शिफा अता फरमा देगा।
یہ آپ ان کو بتائیں لوگوں کو، یہ سراسر غلط ہے، یہ گناہ عظیم ہے کہ کعبۃ اللہ کو بند کر دینا، لوگوں کو کعبے سے دور کرنا۔ یہی تو بات میں روز روتا ہوں کہ داتا صاحب اس جگہ ٹیکس لگائے ہوا ختم کرو۔ یہ مراکز محبت، مراکز انوار، مراکز عرفان ہیں، یہاں پہ لوگوں کو جائیں گے تو لوگوں کو ذہنی شفا ہوگی، فکری شفا ہوگی، اور یہ کرونا وائرس جو ہے یہ ذہنی کرونا طاری ہو گیا ہے لوگوں پہ۔ یہ ہم غیروں کے کہنے پہ چل رہے ہیں، ہمیں یقین نہیں ہے کہ آپ زمزم اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس میں شفا ہے، تو ہمارے یقین ہے اس میں شفا ہے۔ آپ نے فرمایا اس فضا کے لیے دعا فرمائی، سیدنا ابراہیم نے، اللہ کے محبوب نے، ان شہروں میں برکتیں ہیں، ان شہروں میں رحمتیں ہیں، اور اس لیے یہاں پہ جانے سے، ورنہ آپ مجھے بتائیں جتنے حج میں لوگ جاتے ہیں، اگر اس طرح کی بیماریاں وہاں پہ ہو تو لوگ لاکھوں کی تعداد میں نہ مر جائیں؟ نہیں مرتے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ٹھیک رہیں گے۔ اس کو فوری طور پہ میرا مطالبہ ہے، اور بڑے درد دل سے میں کہہ رہا ہوں ان علماء سے بھی جو صرف حکومتوں کو خوش کرتے ہیں، حکومتوں کو خوش نہ کریں، اللہ رسول کو خوش رکھیں، اللہ پہ یقین کامل رکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پہ یقین رکھیں۔ آپ دیکھیں آپ کو کیسی برکتیں ہوتی ہیں، روئے جا کے وہاں مواجہ شی میں جائیں، رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین پاک میں جائیں، وہاں جا کے دعائیں کریں، یا رسول اللہ وہ ہمارا قافلہ کچھ لٹ چکا اور کچھ ہے لٹنے کو، رسول اللہ کو اس کی خبر باد صبا کر دے، جا کے بتائیں، وہاں حضور کی بارگاہ میں روئیں، یا رسول اللہ نظر کرم فرمائیں، یہ اس امت پہ نظر کرم فرمائے خاص، پھر گدڑیوں کو لال دے، جہاں پتھروں میں ڈال دے، یہ دعا آپ کے کریں رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے حضور میں۔ تو میری یہی گزارش ہے، کعبۃ اللہ میں جائیں، روئیں، استغفار کریں، دیکھیں پوری دنیا سے بیماری ختم ہو جائے گی۔ جی، خدا اور اس کے رسول کی ذات پہ کامل یقین رکھنا چاہیے، ان کے فرمان پہ کامل یقین رکھنا چاہیے۔ بہت شکریہ جسٹس ریٹائرڈ نذیر غازی صاحب اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے۔ میری تخلیق اللہ کی اور مرضی بھی میرے اللہ کی۔ فیصل آباد میں خواتین عورت مارچ کے خلاف سڑکوں پر آ گئیں۔ ہاتھوں میں بینرز اٹھائے خواتین دین اسلام میں دیے گئے حقوق پر ہی اکتفا اور اظہار اطمینان۔ برکات کی وجہ سے ان کو شفا عطا فرما دے گا۔ یہ آپ ان کو بتائیں لوگوں کو، یہ سراسر غلط ہے، یہ گناہ عظیم ہے کہ کعبۃ اللہ کو بند کر دینا، لوگوں کو کعبے سے دور کرنا۔ یہی تو بات میں روز روتا ہوں کہ داتا صاحب اس جگہ ٹیکس لگائے ہوا ختم کرو۔ یہ مراکز محبت، مراکز انوار، مراکز عرفان ہیں، یہاں پہ لوگوں کو جائیں گے تو لوگوں کو ذہنی شفا ہوگی، فکری شفا ہوگی، اور یہ کرونا وائرس جو ہے یہ ذہنی کرونا طاری ہو گیا ہے لوگوں پہ۔ یہ ہم غیروں کے کہنے پہ چل رہے ہیں، ہمیں یقین نہیں ہے کہ آپ زمزم اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اس میں شفا ہے، تو ہمارے یقین ہے اس میں شفا ہے۔ آپ نے فرمایا اس فضا کے لیے دعا فرمائی، سیدنا ابراہیم نے، اللہ کے محبوب نے، ان شہروں میں برکتیں ہیں، ان شہروں میں رحمتیں ہیں، اور اس لیے یہاں پہ جانے سے، ورنہ آپ مجھے بتائیں جتنے حج میں لوگ جاتے ہیں، اگر اس طرح کی بیماریاں وہاں پہ ہو تو لوگ لاکھوں کی تعداد میں نہ مر جائیں؟ نہیں مرتے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ٹھیک رہیں گے۔ اس کو فوری طور پہ میرا مطالبہ ہے، اور بڑے درد دل سے میں کہہ رہا ہوں ان علماء سے بھی جو صرف حکومتوں کو خوش کرتے ہیں، حکومتوں کو خوش نہ کریں، اللہ رسول کو خوش رکھیں، اللہ پہ یقین کامل رکھیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان پہ یقین رکھیں۔ آپ دیکھیں آپ کو کیسی برکتیں ہوتی ہیں، روئے جا کے وہاں مواجہ شی میں جائیں، رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کے قدمین پاک میں جائیں، وہاں جا کے دعائیں کریں، یا رسول اللہ وہ ہمارا قافلہ کچھ لٹ چکا اور کچھ ہے لٹنے کو، رسول اللہ کو اس کی خبر باد صبا کر دے، جا کے بتائیں، وہاں حضور کی بارگاہ میں روئیں، یا